जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा डियर कैंडिडेट्स, आज आप सबके लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है कि एएसएफ एयरपोर्ट सिक्योरिटी फोर्स में जो है वो फाइनली जॉब्स की अनाउंसमेंट हो चुकी है। तकरीबन बहुत ज़्यादा तादाद में जॉब्स है। आज की इस वीडियो में हम आपको इन जॉब्स का मुकम्मल क्राइटेरिया बताएंगे कि इसमें जो है वो पोस्टें कितनी है, अप्लाई आपने किस तरह करना है और इन जॉब्स का क्या क्राइटेरिया है। तो सबसे पहले वीडियो पर आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों ने अभी तक जो है वो एएसएफ का व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन नहीं किया जो बिल्कुल फ्री है एएसएफ टेस्ट प्रिपरेशन के हवाले से, तो हमने डिस्क्रिप्शन में जो है वो उसका लिंक दिया हुआ है। आपने जो है वो जाकर उसको ज्वाइन कर लेना है। उस ग्रुप में क्या होगा कि जो भी बच्चे जो है वो टेस्ट दे कर आएंगे तो वो अपने एक्सपीरियंस उसमें शेयर करेंगे, जिससे जो है वो बहुत ज़्यादा बच्चों को फ़ायदा होगा और हम आपको उसमें जो है वो स्टडी रिलेटेड मटेरियल भी शेयर करते रहेंगे। तो आपने जो है वो ग्रुप को ज्वाइन कर लेना है। अच्छा डियर कैंडिडेट्स, अगर आपने ग्रुप ज्वाइन कर लिया है तो अब हम बढ़ते हैं अपने वीडियो की तरफ। अच्छा तो डियर कैंडिडेट्स, फर्स्ट नंबर पर अगर हम बात करें तो एएसआई असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर की जो है वो जॉब्स अनाउंस हुई है, जिसकी जो है वो टोटल वैकेंसीज 94 है। और इसमें आप जो है वो देख सकते हैं कि जनरल मेरिट मतलब ऑल ओवर पाकिस्तान 7 सीटें हैं, पंजाब की तरफ से 40 सीटें हैं, सिंध की तरफ 9 सीटें हैं और उसके अलावा जो है वो केपीके की 9 सीटें हैं, बलूचिस्तान की 5 सीटें हैं और फाटा की 2 सीटें हैं, आज़ाद कश्मीर की जो है वो भी 2 सीटें हैं। एजुकेशन का क्राइटेरिया जो इन्होंने मेंशन किया है वो आपने इंटरमीडिएट या मसावी, मतलब अगर आपने एफएससी एफए डीएई जो भी आपने किया है 12वीं तालीम आपकी होनी चाहिए तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट की अगर हम बात करें तो 18 से 30 साल तक जो है वो इन्होंने एज का क्राइटेरिया रखा है, तो तकरीबन जो है वो बहुत ज़्यादा एज जो है वो रिक्वायर्ड है। तो आपको पता है कि बाकी वैकेंसीज में जो है वो 25 साल तक जो है वो मैक्सिमम एज रखते हैं एएसआई की, पर इन्होंने जो है वो 18 से 30 साल तक रखी है। तो मेरे ख्याल में जो है वो बहुत सारे बच्चों के लिए जो है ये बेस्ट अपॉर्चुनिटी है, आपको इसमें अप्लाई करना चाहिए। अच्छा डियर कैंडिडेट्स, अगर हम नेक्स्ट पर बात करें तो कारपोरल ड्राइवर की जो है वो पोस्ट अनाउंस हुई है, जिसका बेसिक पे स्केल जो है वो 5 होता है। इसमें जो है वो इन्होंने शहरों के नाम मेंशन किए हैं कि कौन जो है वो इसमें अप्लाई कर सकता है। तो आप अपने हिसाब से जो है वो अपना शहर देख लें और आप इसमें अप्लाई करें। इसमें अगर हम बात करें तो एजुकेशन क्राइटेरिया के हवाले से तो इसमें जो है वो आपके पास मैट्रिक पास आप होने चाहिए, यानी आपके पास मैट्रिक की जो है वो सनद होनी चाहिए, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और दूसरे नंबर पर जो है वो इसमें आपके पास एलटीवी और एचटीवी का लाइसेंस होना चाहिए। आपको पता है कि एलटीवी लाइसेंस तो बहुत आसानी से बन जाता है, तो वो आपके पास होना चाहिए। एज लिमिट की अगर हम बात करें तो 18 से 30 साल तक जो है वो एज का क्राइटेरिया इन्होंने मेंशन किया है और टोटल जो है वो 38 पोस्टें हैं। नेक्स्ट पर अगर हम बात करें तो असिस्टेंट की पोस्ट अनाउंस हुई है, जिसका बेसिक पे स्केल जो है वो 15 है। इसकी टोटल 3 पोस्टें अनाउंस हुई है और ऑल ओवर पाकिस्तान जनरल मेरिट जो है वो 1 सीट है। उसके अलावा पंजाब और पंजाब अकलियत की भी एक सीट है। इसमें अगर हम एजुकेशन क्राइटेरिया की बात करें तो ग्रेजुएशन इसके लिए रिक्वायर्ड है। अगर हमने बीएस बीए जो भी किया आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं और 18 साल से लेकर जो है वो 35 साल तक एज लिमिट इसमें रखी है। नेक्स्ट पर अगर हम बात करें तो स्टेनियोटाइपिस्ट की पोस्ट है, जिसमें जैसे आप देख सकते हैं कि पंजाब खवातीन की 2 सीटें हैं, पंजाब अकलियत की 1 सीट है। उसके अलावा जो है सिंध शहरी, खैबर पख्तूनख्वा और सबका फाटा की भी एक सीटें हैं। टोटल 6 सीटें हैं इसके लिए। एजुकेशन क्राइटेरिया के अगर हम बात करें तो इसके लिए जो है वो आपके पास इंटरमीडिएट, यानी अगर आपने एफ एफ एस सी डी ए डी जो भी आपने किया है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। बेसिकली जो है वो आपके पास जो है वो 12वीं तालीम जो है वो होनी चाहिए। उसके अलावा हम बात करें तो इसमें जो है वो टाइपिंग स्पीड की भी रिक्वायरमेंट है, जो आपके 40 अल्फाज जो है वो फी मिनट, यानी 40 स्पीड जो है वो आपकी नॉर्मल टाइपिंग में और 80 स्पीड जो है वो आपकी शॉर्ट हैंड में होनी चाहिए। 18 से 30 साल तक जो है वो इसका एज क्राइटेरिया जो है वो इन्होंने मेंशन किया हुआ है एज अ स्टेनियोटाइपिस्ट। उसके बाद अगर हम बात करें तो यूडीसी की पोस्ट है, जिसकी जो बेसिक पे स्केल है वो 13 होता है और टोटल जो सीटें हैं वो 5 है। इसमें अगर हम बात करें तो पंजाब की जो है वो 3 सीटें हैं, सिंध की 1 सीट और सबका फाटा की 1 सीट है। एजुकेशन का क्राइटेरिया जो इन्होंने मेंशन किया वो आपके पास इंटरमीडिएट सिर्फ अगर आपने किया तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। 18 से 30 साल तक जो है वो आपकी एज लिमिट होनी चाहिए। नेक्स्ट पर अगर हम बात करें तो एलडीसी की पोस्ट अनाउंस हुई है, जिसमें अगर हम आपको बताएं तो एलडीसी की
ٹوٹل جو ہے وہ 6 سیٹیں ہے اور اس کا بیسک پے اسکیل 11 ہوتا ہے۔ جنرل میرٹ جو ہے وہ اس کا 1 سیٹ ہے۔ پنجاب کی جو ہے وہ 3 سیٹیں ہے۔ سندھ دیتی میرٹ جو ہے وہ 1 سیٹ ہے اور اس کے علاوہ جو ہے خیبر پختونخوا کی بھی 1 سیٹ ہے۔ ایجوکیشن کا کرائٹیریا جو ہے وہ آپ نے میٹرک کی ہونی چاہیے اور ٹائپنگ سپیڈ جو ہے وہ آپ کی 30 ہونی چاہیے۔ 18 سے 30 سال تک جو ہے وہ اس کا بھی ایج کرائٹیریا ہے۔ نیکسٹ پر اگر ہم بات کریں تو ڈرافٹس مین کی جو ہے وہ پوسٹ ہے جو صرف پنجاب کی جو ہے وہ 1 سیٹ ہے اور اس کا بیسک پے اسکیل 11 ہوتا ہے۔ اس میں اگر ہم بات کریں تو منظور شدہ ادارے سے سول انجینئرنگ میں ڈی ای آپ نے جو ہے وہ ڈی ای تعلیم آپ کی ہونی چاہیے اور یا ایف اے ایف ایس سی اگر آپ نے کیا تو آپ اس میں اپلائی کر سکتے ہیں اور آپ کا گریڈ سی ہونا چاہیے۔ اس کے بعد جو ہے وہ انہوں نے لکھا ہے کہ تسلیم شدہ ادارے سے سول انجینئرنگ میں 1 سال سرٹیفکیٹ جو ہے وہ بھی آپ کے پاس ہونا چاہیے۔ نیکسٹ پر اگر ہم بات کریں تو ریلیجیس ٹیچر کی جو ہے وہ پوسٹ اناؤنس ہوئی ہے جس کا جو ہے وہ بیسک پے اسکیل 8 ہوتا ہے اور اس میں جو ہے وہ پنجاب کی جو ہے وہ صرف 1 سیٹ ہے۔ منظور شدہ ادارے سے جو ہے وہ میٹرک یا مساوی اب نے جو ہے وہ میٹرک تعلیم کی ہونی چاہیے اور درس نظامی سے جو ہے وہ آپ کے پاس سرٹیفکیٹ بھی ہونا چاہیے، تو آپ اس میں اپلائی کر سکتے ہیں ایز اے ریلیجیس ٹیچر۔ نیکسٹ پر اگر ہم بات کریں تو لیب اٹینڈنٹ کی پوسٹ اناؤنس ہوئی ہے جس کا بیسک پے اسکیل 7 ہوتا ہے۔ پنجاب کی جو ہے وہ 1 سیٹ ہے اور فاٹا کی جو ہے وہ بھی 1 سیٹ ہے، ٹوٹل 2 سیٹیں ہیں۔ اس کے لیے جو ہے وہ ایجوکیشن آپ کی میٹرک ہونی چاہیے اور تسلیم شدہ ادارے سے جو ہے آپ نے لیبارٹری ٹیکنالوجی میں جو ہے وہ ڈپلومہ کیا ہونا چاہیے۔ نیکسٹ پر اگر ہم بات کریں تو میڈیکل اٹینڈنٹ کی پوسٹ اناؤنس ہوئی ہے جس کی پنجاب سے جو ہے وہ ٹوٹل 2 پوسٹیں ہیں اور اس کے لیے جو ایجوکیشن کرائٹیریا ہے وہ آپ کے پاس صرف میٹرک ہونی چاہیے، تو آپ اس میں اپلائی کر سکتے ہیں اور آپ کے پاس جو ہے وہ 1 سالہ نرسنگ کا ڈپلومہ ہونا چاہیے۔ نیکسٹ پر اگر ہم بات کریں تو نرسنگ اسسٹنٹ کی جو ہے وہ پوسٹ اناؤنس ہوئی ہے جس میں اگر ہم دیکھیں تو میٹرک سائنس آپ نے کی ہونی چاہیے اور تسلیم شدہ ادارے سے جو ہے وہ نرسنگ کی ڈگری آپ کے پاس ہونی چاہیے۔ کمپاؤنڈر کی جو ہے وہ پوسٹ اناؤنس ہوئی ہے جو صرف سندھ سے جو ہے وہ 1 سیٹ ہے۔ میٹرک سائنس آپ کی ہونی چاہیے اور آپ کے پاس جو ہے وہ نرسنگ کا ڈپلومہ ہونا چاہیے اور 18 سے 30 سال تک جو ہے وہ ایج لمٹ رکھی ہے۔ نیکسٹ پر اگر ہم بات کریں تو MTT ڈرائیور کی جو ہے وہ بھی پوسٹ اناؤنس ہوئی ہے، ٹوٹل 5 پوسٹیں ہیں اور NAAS کراچی سے جو ہے وہ 1 سیٹ ہے، اسلام آباد سے جو ہے 2 سیٹیں، ملتان سے بھی جو ہے وہ 2 سیٹیں ہیں۔ اب کی ایجوکیشن جو ہے وہ پرائمری پاس ہونی چاہیے اور 18 سے 35 سال تک جو ہے وہ انہوں نے ایج لمٹ رکھی ہے اور ویلڈ ڈرائیونگ لائسنس بھی آپ کے پاس ہونا چاہیے۔ تو ڈیئر کینڈیڈیٹس اب ہم بات کر لیتے ہیں جو آپ کی جو ہے وہ سب سے فیوریٹ پوسٹ کارپورل کے بارے میں بات کر لیتے ہیں اور کارپورل کی جو ہے وہ پوسٹیں بھی جو ہے وہ بہت زیادہ آتی ہے، تقریباً جو ہے باقی پوسٹوں سے جو ہے وہ بہت زیادہ ان کی پوسٹیں انکریز ہوتی ہے۔ اور نیکسٹ پر ہم بات کریں تو ہم نے اس کے حوالے سے ایک ویڈیو بھی بنائی ہے کہ کارپورل کے ٹریننگ ڈیوٹی ٹائمنگ کیا ہوتی ہے، اس کے سیلری کیا ہوتی ہے، ایچ اینڈ ایوری انفارمیشن ہم نے آپ کو جو ہے وہ اس ویڈیو میں بتائی ہے، تو آپ نے جو ہے وہ ضرور اس ویڈیو کو بھی دیکھ لینا ہے۔ اس کی جو اس دفعہ جو پوسٹ اناؤنس ہوئی ہے وہ 499 پوسٹ ہے۔ جی ہاں، بہت زیادہ پوسٹ اناؤنس ہوئی ہے کارپورل کی۔ یہ بیسیکلی جو ہے وہ کانسٹیبل ہی ہوتا ہے۔ اس میں اگر ہم بات کریں تو جنرل میرٹ جو ہے وہ آل اوور پاکستان 38 سیٹیں ہے، اس کے بعد جو ہے پنجاب کی 212، سندھ کی 49، سندھ دیتی کی جو ہے وہ 49 ہے، سندھ شہری کی جو ہے 32 سیٹیں ہے، خیبر پختونخوا کی جو ہے وہ 49 سیٹیں ہے، بلوچستان کی 26، سابقہ فاٹا کی 12، گلگت بلتستان کی 4، آزاد کشمیر کی جو ہے وہ 9 سیٹیں انہوں نے رکھی ہے۔ اور ایجوکیشن کے کرائٹیریا کی اگر ہم بات کریں تو میٹرک آپ کی جو ہے وہ تعلیم ہونی چاہیے اور 18 سے 30 سال تک جو ہے وہ آپ کی ایج لمٹ ہونی چاہیے۔ اپلائی جو ہے وہ اس کا کل سے سٹارٹ ہو جائے گا، تو آپ سب بچوں نے جو ہے وہ جلدی اس میں اپلائی کر لینا ہے۔ اور ڈیئر کینڈیڈیٹس، اس کے علاوہ اگر آپ کی کوئی بھی کوسچن کوئریز ہے تو ہمیں نیچے کمنٹ سیکشن میں آپ نے ضرور بتا دینا ہے، ہم آپ کو ضرور اس کا جواب دے دیں گے۔ اور اپلائی جو ہے وہ اس کا www.joinasf.government.pk ویب سائٹ پر آن لائن اپلائی ہوگا۔ اور اگر آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کریں، چینل سبسکرائب کریں اور ہمیں اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں۔ ملتے ہیں آپ لوگوں سے نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔